हेलो दोस्तों। तो आज की कहानी शुरू होती है एक खूबसूरत और पुराने घर से, जो कुदरती खूबसूरती और कदीम आराइश की मिसाल है। इस घर की दीवारों पर लटके हुए खूबसूरत और कदीम वॉल हैंगिंग्स हमें वक्त के सफ़र पर ले जाते हैं, जहां हर कोने में एक नई कहानी पोशीदा है। दोस्तों, खुश आमदीद जादुई होम डिकोर यूट्यूब चैनल पर, जहां हम आपको लेकर चलते हैं एक ख्वाबनाक सफ़र पर कदीम दीवार की आराइश की दुनिया में। ये चैनल ना सिर्फ आपको कदीम वॉल हैंगिंग्स की खूबसूरती दिखाएगा, बल्कि इनके पीछे छुपे हुए राज, तारीख और कहानियाँ भी बयान करेगा। हर वीडियो में आपको दिखाएंगे कि कैसे ये कदीम वॉल हैंगिंग्स किसी भी घर की दीवारों को जादुई और दिलकश बना सकते हैं। हम बात करेंगे इन हैंगिंग्स की बुनाई के मुख्तलिफ अंदाज, मवाद और तकनीकों के बारे में, जिन्होंने इन्हें वक़्त की कैद से आज़ाद रखा है। हम आपको बताएंगे कैसे ये कदीम वॉल हैंगिंग्स मुख्तलिफ सकाफ़तों और तहज़ीबों की नुमाइंदगी करते हैं, मसलन फ़ारसी कलीनों की खूबसूरती, चीनी कागज़ी की आराइश और इंडियन रवायती टेक्सटाइल की दास्तानें। हम आपको दिखाएंगे कैसे ये कदीम हैंगिंग्स ना सिर्फ आर्ट की शक्ल में, बल्कि तरीक़ की एक झलक भी पेश करती है। इसके अलावा हम आपको ये भी बताएंगे कि आप अपने घर में कदीम वॉल हैंगिंग्स को कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं, ताकि आपका घर भी इसी जादुई एहसास से भर जाए। हम आपको मुख्तलिफ हैंगिंग्स के साथ कमरे की सजावट के नए और मुनफरिद अंदाज और आइडियाज़ भी देंगे। तो आइए हमारे साथ इस जादुई सफ़र पर चलें और दरियाफ़्त करें कि कैसे कदीम वॉल हैंगिंग्स आपके घर को बना सकते हैं एक जादुई और दिलकश मकान। हर वीडियो में एक नई कहानी, एक नई आराइश और एक नया जादू आपका मुंतज़िर है। चैनल मैजिकल होम डिकोर को सब्सक्राइब करें और हमारी दुनिया का हिस्सा बनें। आपका मेज़बान कदीम आराइश के जादूगर आपका मुंतज़िर है। तो आएँ और जादुई होम डिकोर के जादू में खो जाएं। प्यारे नाज़रीन, आज हम आपको कदीम वॉल हैंगिंग्स की एक हैरत अंगेज़ दुनिया में लेकर जा रहे हैं। कदीम वॉल हैंगिंग्स सिर्फ आराइश नहीं होती, बल्कि एक सकाफ़ती विरसा, तारीख़ की झलक और एक दौर की दास्तान होती है। आइए हम तफ़सील से जानते हैं कि ये कदीम वॉल हैंगिंग्स क्या हैं, इनकी तारीख़ क्या है और ये कैसे आज भी हमारे घरों की खूबसूरती में इजाफ़ा करती हैं। कदीम वॉल हैंगिंग्स की तारीख़ बहुत पुरानी है। ये आर्ट की शक्ल सदियों से मुख्तलिफ तहज़ीबों में मकबूल रही है। इब्तदाई दौर में वॉल हैंगिंग्स की दीवारों की आराइश और घरों की ज़ीनत बढ़ाने के लिए इस्तेमाल किया जाता था। ये मुख्तलिफ मवाद जैसे कपड़ा, धागा और धात से बनाए जाते थे। मशरिक़ वुस्ता की कदीम तहज़ीबें जैसे फ़ारसी और उस्मानी सल्तनतें अपने पेचीदा और खूबसूरत कलीनों के लिए मशहूर थीं। ये कलीन ना सिर्फ फ़र्श पर बिछाए जाते थे, बल्कि दीवारों पर भी सजाए जाते थे। इन कलीनों की बुनाई में बारीकी, रंगों की बहार और मुख्तलिफ डिज़ाइन शामिल होते थे, जो आज भी इनकी कदर को बढ़ाते हैं। चीन में वॉल हैंगिंग्स की एक मुनफरिद शक्ल कागज़ी आराइश थी। चीनी फ़नकार मुख्तलिफ रंगीन कागज़ों को काट कर खूबसूरत डिज़ाइन बनाते थे। ये कागज़ी हैंगिंग्स ना सिर्फ दीवारों की ज़ीनत बढ़ाते थे, बल्कि त्योहारों और ख़ुसूसी मौक़ों पर भी इस्तेमाल होते थे। वॉल हैंगिंग्स की कदीम रवायत में मुख्तलिफ टेक्सटाइल शामिल हैं। बनारसी साड़ियों के नमूने, कढ़ाई के काम और पैच वर्क के ज़रिए बनाई गई वॉल हैंगिंग्स आज भी अपनी कदीम खूबसूरती को बरकरार रखे हुए हैं।
یہ ٹیکسٹائل نہ صرف گھر کی آرائش کے لیے استعمال ہوتے ہیں بلکہ مذہبی اور روحانی مقاصد کے لیے بھی استعمال کیے جاتے ہیں۔ قالین اور ٹیپیسٹریز قدیم وال ہینگنگز کی ایک مشہور شکل ہے۔ قالینوں کی بنائی میں مختلف رنگین دھاگوں اور نمونوں کا استعمال کیا جاتا ہے۔ ٹیپیسٹریز کی بنائی میں مختلف کہانیوں اور مناظر کی تصویر کشی کی جاتی ہے جو دیکھنے والے کو ایک نئی دنیا میں لے جاتی ہے۔ کڑھائی اور بیڈ ورک کی وال ہینگنگز بھی بہت مقبول ہیں۔ کڑھائی کی ہینگنگز میں مختلف دھاگوں اور موتیوں کا استعمال کیا جاتا ہے تاکہ ایک خوبصورت اور منفرد ڈیزائن بن سکے۔ یہ ہینگنگز نہ صرف خوبصورت ہوتی ہیں بلکہ ہاتھ کی محنت اور فنکاری کی بھی ایک مثال ہوتی ہیں۔ کاغذی کٹ ورک کی ہینگنگز میں مختلف رنگین کاغذوں کو کاٹ کر خوبصورت ڈیزائن بنائے جاتے ہیں۔ یہ ہینگنگز بہت نازک اور خوبصورت ہوتی ہیں، خاص مواقع پر دیواروں کی زینت بڑھانے کے لیے استعمال ہوتی ہیں۔ آج کے دور میں بھی قدیم وال ہینگنگز کی قدر اور اہمیت برقرار ہے۔ یہ ہینگنگز نہ صرف آرائش کے لیے استعمال ہوتی ہیں بلکہ مختلف ثقافتوں اور تاریخ کی نمائندگی بھی کرتی ہیں۔ آج کے گھروں میں قدیم وال ہینگنگز کو مختلف کمروں کی سجاوٹ کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ لیونگ روم میں قدیم قالین یا پھر ٹیپیسٹری دیواروں پر لگا کر ایک مرکزی نقطہ بنایا جا سکتا ہے۔ یہ نہ صرف کمرے کی خوبصورتی میں اضافہ کرتا ہے بلکہ ایک پرانی دنیا کا احساس بھی دیتا ہے۔ بیڈ روم میں کڑھائی کی وال ہینگنگز یا بیڈ ورک کی ہینگنگ کا استعمال کیا جاتا ہے۔ یہ ہینگنگ کمرے کو ایک نرم اور پرسکون ماحول فراہم کرتی ہے۔ ڈائننگ روم میں چینی کاغذی آرائش یا روایتی ٹیکسٹائل کی وال ہینگنگ کا استعمال کیا جا سکتا ہے۔ یہ ہینگنگز کھانے کے کمرے کی زینت کو بڑھاتی ہیں اور ایک منفرد احساس فراہم کرتی ہیں۔ ہمارے پیارے ناظرین، امید ہے کہ آپ کو یہ قدیم وال ہینگنگ کی تفصیلی معلومات پسند آ رہی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ پسند آ رہی ہے تو اس جادوئی دنیا کا حصہ بنیں۔ پیارے ناظرین، آج ہم نے بہت سے قدیم وال ہینگنگ کی اس دلچسپ دنیا میں ایک خوبصورت سفر کیا۔ ہم نے دیکھا کہ کس طرح تہذیبوں نے وال ہینگنگز کو آرائش اور ثقافتی ورثے کے طور پر استعمال کیا ہے۔ ہم نے فارسی قالینوں، چینی کاغذی آرائش، لکڑی کے بنے ہوئے ویلکم ہوم ڈیک اور بہت سے ٹیکسٹائل اور پرانی لکڑی اور ٹہنیوں سے بنے ہوئے خوبصورت سے مصورات دیکھے۔ اب وقت آ گیا ہے کہ ہم اس سفر کے اختتام پر پہنچیں اور آپ کو چند آخری باتوں سے آگاہ کریں۔ قدیم وال ہینگنگز کی حفاظت اور دیکھ بھال بہت ضروری ہے تاکہ ان کی خوبصورتی اور قدر برقرار رہے۔ یہاں چند اہم چیزیں ہیں۔ قالین اور ٹیپیسٹریز کو باقاعدگی سے صاف کریں۔ کڑھائی اور بیڈ ورک کی ہینگنگ کو نرم کپڑے سے صاف کریں۔ کاغذی کٹ ورک کی ہینگنگ کو نمی اور دھوپ سے بچائیں تاکہ کاغذ خراب نہ ہو۔ اگر آپ قدیم وال ہینگنگ استعمال میں نہیں لا رہے تو انہیں خشک اور صاف جگہ پر رکھیں۔ تو اب ہم ملیں گے آپ کے ساتھ نئی ویڈیو میں دلچسپ اور معلوماتی انفارمیشن کے ساتھ۔ اگلی ویڈیو میں ہم آپ کو ایک دلچسپ موضوع پر لے کے جائیں گے جہاں ایک اور جادوئی دنیا آپ کا انتظار کر رہی ہے۔ آپ کا میزبان قدیم آرائش کے جادوگر آپ سے اگلی ویڈیو میں ملاقات کریں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔